अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज इतवार का दिन है, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज के साथ। अखबारात क्या कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पैनलिस्ट, मैं उनका तारुफ कराता चलूँ। नदीम शहजाद साहब मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट। नदीम साहब, वेलकम टू द शो, बहुत शुक्रिया। सबसे बड़ा जो चैलेंज इस वक्त पाकिस्तान फेस कर रहा है वो एक तरफ तो सरमायाकारी और दूसरी चीज़ इकोनॉमिक चैलेंजेस थे। उसके साथ साथ सबसे बड़ी जो बात की दहशत गर्दी के हवाले से की गई थी कि ये बहुत बड़ा चैलेंज है जिसे केटर करना बहुत ज़रूरी है। क्या कहेंगे, कल की जो डेवलपमेंट है इसके हवाले से क्या कहेंगे? जी, सवाल से बिल्कुल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो बात की, इन्होंने इब्तदाई में ही जब आप देखें कि जी जी, 4 सवाल ने कहा था कि पाकिस्तान है तो हम हैं, डेफिनेटली पाकिस्तान डेफिनेटली, नहीं तो कुछ भी नहीं। बिल्कुल अब बिल्कुल, उसके अंदर हमारे मुआशी चैलेंजेस जो हैं वो भी हैं, इसके इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी जो इस वक्त जिसका हमें सामना है, जी और अरसा दराज से आप देखें कि इसकी अगर आप थोड़ी सी तारीख को देखें तो उसके अंदर हमारे ये ऑपरेशन जो चल रहे हैं और वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आर्मी ने और हमारी मुसल्लह अफवाज ने मुश्तरका तौर पर ये ऑपरेशन लॉन्च किए, जिसमें जी, अब राय हक देखें, राय निजात देखें, राय राज देखें, ज़रब मोमिन देखें, अब जबरदस्त भी है, जी ज़रब जी अज़्म भी है, जी जी और अब अज़्म इस्तेहकाम के जी ऑपरेशन की भी बाकायदा तौर पर इजाज़त देगी, और ये उन बुनियादी नुकात को मद्देनजर रखते हुए देगी जिस पर देखें एपेक्स कमेटियां हमारी वफाक में भी हैं जी, और सूबाई सतह पर भी हैं, और डेफिनेटली इनके राइट, इजलास होते रहते हैं जिसमें उन तमाम चीज़ों को पॉइंट आउट किया जाता है कि ये हमारी यहाँ पर कमजोरियों को भी मद्देनजर रखा जाता है और कामयाबियों को भी मद्देनजर रखा जा रहा है। सही, और इसी एपेक्स कमेटी के नेशनल एक्शन प्लान का जो इजलास हुआ ना एपेक्स कमेटी जी जी का, जी उसमें इन्हीं पॉइंट को मद्देनजर रखते हुए और इस हवाले से एक कसीरुल जहती बुनियादों पर जो ऑपरेशन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के अंदर जी अमन व अमान की बहाली के लिए ये प्लान मुरतब कर लिया गया है कि अब इस वक्त जो है वो कहते हैं ना, जागो अज़्म इस्तेहकाम की खातिर, तो अब अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन जो है वो लॉन्च किया जा रहा है। और जी, इसके साथ साथ वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने ये बात भी देखें वाजे की है कि सफारती बुनियादों पर भी, सफारती सतह पर भी हम अपने तमाम तर वसाइल को बुरेकार लाते हुए जो है दहशत गर्दी की रोकथाम के लिए अमली इकदाम करेंगे। जी जी अब सफारती सतह पर यह है कि जिन ममालिक से दरअंदाजी होती है, जिन ममालिक का आप देखें कि जो इनके अक्सर आपने देखा है कि हमारे मुल्क के अंदर जो दहशत गर्दी हुई, इंतहा पसंदी हुई, उसके पीछे जो है पड़ोसी पसे मुल्क पुश जो पड़ोसी का, मुल्कों हाँ के बिल्कुल हाथ नजर बिल्कुल आए, ऐसे, बिल्कुल और ऐसे, उसके अंदर कुछ हमारे जो मुल्की सहूलतकार हैं, जी ये भी एक बहुत बड़ा अलमिया है कि उनके जो हैंडलर्स हैं वो भी तो पाकिस्तान में कहीं रहते हैं। जी जी पाकिस्तान में इस किस्म की दहशतगर्द तंजीमें जिन पर इसी नेशनल एक्शन प्लान के तहत जो है कार्रवाई पाबंदी की गई आयद थी, की गई है, बिल्कुल ऐसे, उनको कलअदम करार दिया गया, जी जी उनके फंड्स को फ्रीज कर दिया गया, उनकी एक्टिविटीज को नजर में रखा गया है, और खास तौर पर जो हमारे मुतासरा इलाके हैं उन इलाकों के अंदर तो ऑपरेशन मुसलसल चल रहा है, जी जी और ये वक्त की जरूरत है। और इसके लिए चूंकि हमारे अब माशी जो सूरत हाल है उसमें जो सबसे बड़ी कथन लगी है जी वो जी हमारे यहाँ जो सिक्योरिटी इदारों पर हमले हैं, यहाँ का जो अमन व अमान जो उसको बिल्कुल सबुताज किया गया है, और यहाँ की जो मौजूदा सूरत हाल है इसमें फॉरेन इन्वेस्टर जो है या वो ममालिक जो है वो उनका यहाँ पर लाना, उनकी इन्वेस्टमेंट को, उनको इस बात की यकीन दहानी करवाना कि आप यहाँ अमन के गहवारे में हैं या इस मुल्क के अंदर ऐसी सूरत हाल नहीं है। इसीलिए तो ये बात वाजे की जा रही है कि ये जब रियासत नर्म होगी, जी ये भी वजीर आजम के बिल्कुल, बड़े ही, बड़ा क्लियर मैं और कहता हूँ स्टांस था ये, उन्होंने जी बड़ी शाइस्तगी के साथ, जी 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 बड़ी जी बारीक बीनी के साथ वो कहते हैं कि अपना मफहूम बयान कर दिया है, जी जी और किसी का ताकि कोई एतराज न रहे कि नर्म रियासत के अंदर सरमाकारों का एतमाद बहाल करना मुश्किल है। बिल्कुल तो ठीक, उसके बिल्कुल लिए सही, भी ये जी जो ऑपरेशन है ये बड़ा ही सूदमंद साबित होगा, और पाकिस्तान की आने वाले दौर की जो चैलेंजेस हैं और हम जी जहां पर हमें मुआशी चैलेंजेस दरपेश हैं, वहीं पर उसके अंदर जो एक मेन बुनियादी जो नुक्ता है वो है हमारी अमन व अमान का, सही, यहाँ पे इस्तेकाम का, और साथ साथ खास तौर पर देखें कि हमारे सिक्योरिटी इदारों पर तो उनको तो टारगेट किया जाता ही है, लेकिन जो भी इस मुल्क के अंदर, जो भी इस मुल्क का जो मुखलिस है, जो जी जी इन्वेस्टर्स है, बिल्कुल, खास तौर पर मैं वो भी एट चीनी स्टेक हैं, जी जी सही, चीनी इंजीनियर्स की बात करूंगा जी कि जी जी देखें जी उन्होंने भी बहुत कुर्बानी दी पाकिस्तान की खातर। अगर उनकी एक लिस्ट देखी जाए तो एक तवील लिस्ट है नहीं नहीं, कि पूरी उनके कौम सलाम इंजीनियर्स पेश हैं, करती है, उनको बिल्कुल सलाम पेश करती है। बिल्कुल, उसके क्या साथ बात साथ दीगर है, जी ममालिक के भी, हालिया भी आप देखें कि जैपनीज जो उन पर भी हमला हुआ, उनके भी इंजीनियर्स यहाँ काम कर रहे थे, लेकिन उनमें वो बच गए बाल बाल। इस हवाले से हमारे जो ऐसे ये खौफ पैदा करने की कोशिश की जाती है, लेकिन हम उन ममालिक को भी सलाम करेंगे और अपनी खारजा डेफिनेटली पॉलिसी को भी डेफिनेटली, हम, हमारी जो बिल्कुल खारजा पॉलिसी का ये एक कामयाबी है कि हम उन ममालिक को अब तक एतमाद में रखे हुए यहाँ बिजनेस भी हो रहा है, पाकिस्तान के मुआशी इस्तेकाम के लिए जी कोशिश भी जी की जा रही है। बिल्कुल ठीक, और ऐसे सूरत हाल में जबकि जगह जगह आप देखते हैं कि मुख्तलिफ जी जी ऑपरेशंस के साथ साथ जो हमले कर रही है दहशतगर्द तंजीमें,
اس حوالے سے بھی، اور وہ کام بھی ہمارا زیادہ تر ایسے پوائنٹس کو فوکس کیا جا رہا ہے جہاں پر ہماری ڈیولپمنٹ کے کام چل رہے ہیں. بالکل تو ٹھیک، ایسی صورتحال کے اندر ان آپریشنز کا ضروری ہے. اور جنرل اسم منیر صاحب اس بات میں بالکل انہوں نے کہا کہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بالکل وہ اس پر بالکل ندیم قائم ہے صاحب، اور اس کا خاتمہ کر کے رہیں گے اور مکمل طور پر اس کا قلعہ کم کر کے رہیں گے. کتنا خوشائند ہے جو بائیلیٹرل ٹائز ہیں، ایک طرف ہم بات کریں کیونکہ ایک طرف دہشت گردی کو ختم کرنا اور دوسری طرف جو بائیلیٹرل ٹائز بٹوین دا کنٹریز، یہ کتنا خوشائند ہے کیونکہ جن حالات سے ہم نکلے ہیں بڑا مشکل تھا ان چیزوں کو سسٹین کرنا. ایسی صورت میں جی پاکستان اگر بات کی جائے تو پاکستان دیکھیں معدنیات سے اور دیگر دولتوں سے مالا مال ہے. بالکل اگر ہمارے ملک کے اندر چائنا انٹرسٹڈ ہے تو ان کے بھی ذاتی انٹرسٹڈ ہیں اور پاکستان کو وہ دیکھ رہے ہیں. دیکھیں کسی بھی جب کوئی بھی ملک ہے وہاں اکانومی میں اپنا فوکس کرتا ہے، انویسٹمنٹ کرتا ہے، اس سے پہلے ان کے پاس ایک ریسرچ ایک پورے ایک پوزیشن ہوتی ہے. اس لحاظ سے پاکستان جو ہے پوری دنیا یہاں انویسٹ کرنا چاہتی ہے. لیکن بات یہ کہ یہاں پر جو صورتحال ہے اس کو اب ایسا سازگار ماحول بنانے کے لیے دیکھیں مشترکہ طور پر سب سے بڑی خوشائند بات تو یہ ہوئی کہ اسی معاشی ڈیولپمنٹ کی بات کروں گا کہ ہماری تمام جتنے بھی یہاں سٹیک ہولڈر سے جتنی بھی سیاسی جماعتیں تھیں انہوں نے اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے باہمی یعنی کہ اس سیاسی اختلاف کو بالائے طاق رکھتے ہوئے انہوں نے ایک پیج پر وہ بیٹھے اور انہوں نے اس بات کی یعنی کہ تائید کی ہے کہ اس میں انتہا پسندی اور دہشت گردی کا خاتمہ اولین ترجیح ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ معاشی چیلنجز اور معاشی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے اپنے دوست ممالک سے روابط کی بات بھی کی جا رہی ہے. اور اس کے اندر آپ دیکھیں سعودی عرب کے ساتھ ساتھ یو اے ای کے اندر بھی آپ دیکھ لیں، چائنا ہے، اب رشیا بھی اس حوالے سے وہ بھی حالانکہ انٹرسٹڈ ہے. بھارت کا بھی اگر آپ دیکھیں تو ان کے ساتھ گو کہ وہ ہماری اسٹیبلٹی کو دیکھنا نہیں چاہتا لیکن وہ بزنس کے حوالے سے وہ بھی چاہتا ضرور ہے. اب زراعت کی کتنی ان کے ساتھ چلی ہے اس حوالے سے وہ اس معاملات میں انٹرسٹ رہا اس کا، لیکن وہ معاشی ترقی سے جیلسی ہے چونکہ اسے پتہ ہے کہ ہماری معیشت بیٹھ جائے گی پاکستان نے اگر اس طرح. پوٹینشل بھی زیادہ رکھتے ہیں، پوٹینشل بہت زیادہ ہمارے پاس. جس طرح آپ نے بات کی ریکولیٹ کے ذخائر کی، ہمارے اس وقت بلو واٹرز کی اکانومی کے اوپر اگر بات کریں، شپ بریکنگ کے اوپر چلے جائیں کہ ہماری جو پورٹ شپ بریکنگ ہے گڈانی کے اندر بلوچستان کے اندر، یہ واحد شپ بریکنگ ہے کہ جس کے جہازوں کو کسی قسم کی بھی وہ دلدل میں کسی ڈائریکٹلی آ کر وہ لگتے ہیں بیچ ہوتے ہیں. پھر گوادر کی پورٹ کی آپ بات کر لیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے زراعت کی، جنگلات کی، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں چلے جائیں، کسی بھی شعبے میں چلے جائیں، پاکستان کے اگر نوجوانوں یوتھ پر چلے جائیں تو دیکھیں اس یوتھ کو پوری دنیا اٹھانے کو تیار ہے. اور آج کسی بھی ملک کی تعمیر کے اندر آپ جا کر دیکھیں، سعودیہ سمیت لے لیں، چائنا میں دیکھیں آپ، ہمارے پاکستانی بہت بڑا ان کا ایک کردار ہے. اور اس حوالے سے اب بھی آپ دیکھیں چائنا کے ساتھ جو طلباء کا جو ہمارا معاہدہ وزیر اعظم صاحب نے بہت اچھی وہ خاص یعنی کامیابی رہی ہے کہ وہاں پر وہ تعلیم کے لیے اعلیٰ تعلیم کے لیے جائیں گے. تو اور ان کی جانب سے بھی جو ان کے وزیر اب جو آئے تھے اپنا جو انڈسٹری ان کے جو وزیر تھے لیون جیان چاؤ جو، ان کے حوالے سے بھی انہوں نے دیکھیں کہ بڑا ہی خوشائند اقدامات رہے. پاکستان کے اندر سی پیک کا فیز 2 جو ہے وہ جاری ہونے جا رہا ہے، بہت بڑے میگا منصوبوں کا آگے آغاز ہونے جا رہا ہے. اس حوالے سے یہ اقدامات جو تھے ہمیں بھی اشد اس کی ضرورت تھی. اور ان کی خاص طور پر سیکورٹی کے حوالے سے بھی جو بات کی گئی چائنیز کی، یا جو بھی چائنیز کے علاوہ بھی پاکستان کے اندر جو بھی انویسٹمنٹ کریں گے یا جو بھی انویسٹرز آئیں گے یا جو بھی کمپنیز آتی ہیں ان کو سہولت، ان کی سیکورٹی فراہم کرنا پاکستان اس کو اپنی اولین ترجیح سمجھتا ہے. اس حوالے سے اب دیکھیں پاکستان کے اندر ابھی حالیہ، میں اس سے قبل بھی یہ بات کرتا رہا ہوں کہ پاکستان میں ہمارا ملک جو ہے وہ امن کا میسیج دیتا ہے. اور ہم کسی بھی قسم کی مذہبی تفریق کے علاوہ پاکستان نے ہمیشہ سے دنیا کے اندر جو ہے اگر کسی کے ساتھ بھی ظلم ہوا تو اس پر بات کی ہے. تو ہمارے یہاں پر مذہبی ٹورزم کا بہت بڑا سکوپ موجود ہے کہ جہاں پر ان کو اجازت دیا. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ ننکانہ صاحب کے اندر تقریب جا رہی ہیں راجہ رنجیت سنگھ کے حوالے سے 500 سکھ یاتری پاکستان ہیں تو ان کو 500 کر کے خوش ہو کے جاتے ہیں، خوش ہو کے، اور پاکستان گورنمنٹ ان کو ویزے دیے نا جی، جو کہ بھارت اس کا پروپیگنڈا کرتا ہے. یہ بڑا کھلا دل ہے یہ پاکستان کی دیکھیں فراغ دلی ہے، ہماری خارجہ پالیسی آپ کہہ سکتے ہیں اس کی کامیابی ہے. اور یہ میسج ورلڈ وائڈ جاتا ہے، ورلڈ بزنس کمیونٹی کے اندر جاتا ہے کہ یہ ایک ہمارا جو دوست ممالک پروپیگنڈا کرتے ہیں. دیکھیں ہمارے ملک کی میں ایک بات یہ بھی کرتا ہوں جو پاکستان کی جب بات آتی ہے جذبات تو ضرور ہمارے وہ مچلتے ہیں کہ پاکستان سے تو پاکستان کی برائی کر کے بھی لوگ فائدہ حاصل کر رہے ہیں. اچھائی تو چلو فائدہ ہے ہی ہے، وہ تو دنیا جانتی ہے. اس کی مثال میں ایسے دوں گا کہ جیسے مودی نے اب آپ دیکھیں کہ اس نے اسلام دشمن اور پاکستان کے خلاف بیانی حکومت قائم اس کی، اس کے علاوہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. یہ وہ پاکستان ہے جس کی بات جو ہے کہ اس کی پازیٹیوٹی کے اندر بھی اور اس کی نیگیٹیوٹی میں بھی لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. کیا بات ہے، بڑا زبردست پوائنٹ آپ نے ہائی لائٹ کیا. تو ندیم بھائی جب بات آتی ہے، کل ہم نے دیکھا کہ آرمی چیف صاحب بھی موجود تھے، وزیر اعظم صاحب بھی موجود تھے، اور جو وطن پر قربان مسیحی سپاہی تھے ان کی آخری رسومات ادا کی گئی ہیں. یقیناً
جب ہم بات کرتے ہیں پاکستان نے اقلیتوں کی اگر بات کی جائے تو بڑا ایک خوبصورت منظرنامہ ہے. ہم نے تو اپنے جھنڈے میں جگہ دے دی اقلیتوں کو, اس سے زیادہ بڑی بات کیا ہوگی؟ اور جس طرح کل ایک جیسچر ہمارے 2 آنریبل لیڈرز کی طرف سے گیا ہے, کیا کہیں گے اس سوال سے؟ جی دیکھیں, پاکستان افواج کی اور مسلح افواج کی بات کریں گے مشترکہ طور پر, اس میں آپ سپہ سالار کی پہلے میں آپ کو مثال دوں گا کہ سید عاصم منیر صاحب, آپ ان کو دیکھیں عید کے تہوار میں وہ اگلے فرنٹ مورچوں پر ہوتے ہیں. جب بھی دیکھ لیں جتنی بھی عیدیں گزری ہیں, یہ تاریخ دیکھ لیں آپ اٹھا کر, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جوانوں کی میتوں کو, شہداء کو کندھے بھی دیے, اور اس کے ساتھ انہوں نے ہمارے بزنس کمیونٹی کے ساتھ, ہمارے وزیر اعظم کے ساتھ, وفود کے ساتھ سفر بھی کیے, اور جا کر غیر ملکی سفر میں ان ممالک کو اعتماد بھی دلوایا کہ نہیں ہم ایک پیج پر ہیں اور ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور ہم ہر طرح کی آپ کو سیکورٹی, ان کی وہ یقین دہانی جس پر سارا نظام چلا. اور اس میں اب جب سپہ سالار ایسا ہوگا جو دن رات کام کر رہا ہو, اور پاکستان کو یہ انہوں نے فائنل کر دیا کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں, اس کی بقا ہے, اسی کے لیے کوشش کرنی, اسی کے لیے جینا مرنا ہے, تو پھر جوانوں میں وہ جذبہ کیسا ہوگا آپ دیکھیں جب لیڈر ایسا ہوگا. تو اس کے بعد جوانوں کو جو جذبہ ہے وہ آپ دیکھیں عید کے موقع پر بھی ان کی جو بارڈر سے کوریج آتی رہی ہے, وہ ہماری فوج کے جو جوان ہیں وہ تو شہادت کے جذبے سے سرشار ہیں, اور کسی بھی طرح وہ دشمن کو اپنے ملک کو میلی آنکھ سے دیکھنا گوارا ہی نہیں کریں گے, اپنی جان دے دیں گے. کسی کے پیش نظر میں آپ کو بات کروں کہ ہمارے یہاں پر ایک تو افواج کے اندر بلا امتیاز یعنی کہ اقلیتی بھائی جوان ہیں یا مسلمز ہیں یا کسی بھی فرقے سے, مذہب سے تعلق رکھتا ہو, یہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا. یہاں بات ہے پاکستان کی اور مسلح افواج کی, اس پر صرف وہ بات رکھی جاتی ہے. اس میں اب 2 دیکھیں جوان جنہوں نے جان قربان کی پاکستان پر, اور اس کا جو اس بات کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر جو ہماری افواج بھی کھڑی اور ہماری پولیٹیکل آپ دیکھیں لیڈرشپ بھی وہاں کھڑی ہے کہ جس ٹائم ان کی پنڈی کے اندر چرچ کے اندر آخری رسومات ہوئی ہیں تو اس میں آپ دیکھیں ہمارے مسلح افواج کے دیگر سینئرز وہ بھی موجود تھے, اور چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر صاحب بھی تھے, اور محمد شہباز شریف صاحب بھی تھے, اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب بھی وہاں موجود تھے. تو یہ ایک جو ہے اس بات کی دلیل ہے کہ ہم پوری قوم ایک ہے, اور دشمن کوئی بھی ہو وہ اس کے ایسے ناپاک عزائم سے ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ ہی ذرا سا میں اس بات کو بھی کرتا جاؤں کہ جس طرح عزم استحکام آپریشن لانچ کیا گیا ہے, اس کے ساتھ جہاں پر انتہا پسندی کی بات کرتے ہیں یعنی شدت پسندی کی یا دہشت گردی کی, وہیں پر ایک ایلیمنٹ اور بھی آ گیا ہے, وہ ہے سوشل میڈیا کا منفی استعمال. میں اسی طرف آنے والا تھا, بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے. بالکل, اس سوشل میڈیا کے منفی استعمال کی روک تھام کے بارے میں بھی اب قانون سازی کی جا رہی ہے, اور سخت اس پر اقدامات. پنجاب میں تو اس پر کافی ڈیبیٹ ہوئی ہے. بالکل, بہت بڑی ڈیبیٹ ہوئی ہے اور بہت سخت اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں. پنجاب نے سمجھے پہل کی ہے, انہوں نے آغاز کر دیا ہے کہ بھائی اب اس کو دیگر صوبوں کے اندر بھی لانچ کیا جائے تاکہ اس منفی سوشل میڈیا پروپیگنڈے کو روکا جائے. اس سے ہمارے معاشیت پر بھی بڑے برے اثرات پڑے, ہماری سیکورٹی پر بھی بڑے اس کے اثرات پڑ رہے ہیں. نوجوان نسل کی جو حالت ہوئی ہے ان کی تربیت بہت بری ہوئی, اور عالمی دنیا میں ہمارا وہ جو سافٹ امیج جو ہم جیپ ریلی کے ذریعے, کرکٹ کے ذریعے, دیگر کھیلوں کے ذریعے, خواتین اور ان بچوں کے ذریعے جو ہماری کامیابیاں تھیں وہ تمام کو جو ہے آپ نے دھچکا دیا, اور ان کو ان کی قربانیوں کو آپ نے بالکل ضرب لگائی ہے. تو اس تمام تر پہلو میں اس کو اگر باریک بینی سے اس کو دیکھا جائے تو یہ ایک ایسا کینسر نما ناسور ہے سوشل میڈیا کا منفی استعمال میں کہوں, پازیٹیو نہیں. دیکھیں پازیٹیو کے ذریعے آپ پوری دنیا فوائد اس سے اٹھا رہی ہے, ٹیکنالوجی میں اٹھا رہی ہے, سائنس کے دیگر اپنے ملک کی معاشی طور پر ینگ جنریشن اٹھا رہی ہے. آج ہم اسی پر دنیا کے اندر یعنی کہ آگے بزنس کے جو خطوط استوار ہونے وہ جدید ٹیکنالوجی پر ہی ہونے, لیکن اس کے منفی استعمال کی بات کروں گا. اور یہ وہی شرپسند لوگ ہیں جو جن کو میں پہلے کہتا ہوں کہ ہینڈلر سہولت کار ہیں. دیکھیں ڈائریکٹلی کسی بھی دوست ملک کے لوگ آتے ضرور ہیں, ان کے دیکھیں جاسوس بھی پکڑے گئے, ان کے شواہد سارے پاکستان کے بعد ہے, اور عالمی فورم پر بھی وہ باتیں کی گئی ہیں کہ یہ دیکھیں پکڑے جا رہے ہیں پاکستان کے اندر. لیکن ان کے ساتھ ایک بڑی تعداد انہی کے ایسے سہولتکاروں کی بھی. اس حوالے سے ہماری جو ہے معاشرے کی بھی تربیت بہت ضروری ہے, عوام کی اصلاح کی بہت ضروری ہے, عوام کے اندر اویئرنیس کی بہت زیادہ ضرورت ہے, اور پاکستان کے ساتھ حب الوطنی کے تربیت کی بہت بڑی ضرورت ہے کہ
जब तक पूरी कौम एक नहीं होंगे, हम दहशतगर्दी का खात्मा, वो क्यों ये बात वज़ीर आज़म साहब ने की है कि हम एक अपनी अफवाज पर ही डिपेंड नहीं कर सकते। इस हमें हवाले से कलेक्टिव एफर्ट की जरूरत है। मुश्तरका तौर पर बिल्कुल ठीक, और हर बिल्कुल शहरी ठीक, की ये जिम्मेदारी है। क्यों कहा जाता है कि अगर आप अपने आसपास कोई मशकूक सरगर्मी देखें तो उसकी इतला रिपोर्ट फौरन करें। कानून नाफिज करने वाले बिल्कुल, इदारों को दें, बिल्कुल ठीक। लेकिन अगर आप उसका हिस्सा बन जाए और देख खामोश हो जाए तो आप भी उस सहूलतकारी में शामिल हो सही, चुके हैं। सही, सही, तो इस बिल्कुल हवाले से हमें एक तो तरबियत की बहुत बड़ी ज़रूरत है, अवेयरनेस की बहुत बड़ी ज़रूरत है, और माशरती सतह पर भी बहुत बड़े इक़दाम करने की ज़रूरत है। राइट, बिल्कुल ठीक है जी। पॉइंट पॉलिटिक का पाकिस्तान में की शुरुआत होना फेज़ 1 में जिस तरह पाकिस्तान ने परफॉर्म किया, डेफिनेटली वो बड़ी काबिल सताइश है जिस तरह हम देख रहे थे कि सारी सिचुएशन में। लेकिन अब फेज़ 2 को किस तरह देखते हैं? बड़ा गेम चेंजर है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो कि पाकिस्तान में होने जा रही है। हाँ, इस वाले से जी देखें, वैसे सीपैक को तो गेम चेंजर कहा जाता है, Definitely. वर्ल्ड इकोनॉमी कॉरिडोर भी कहा जा रहा है, जी, और उसके जी। अंदर उस वक्त आप देखें कि बहुत सारे एशियन ममालिक और मिडल ईस्ट से और दीगर ममालिक, बल्कि यहाँ तक इंग्लैंड तक जी, जी। इंटरेस्ट जाहिर किया गया शो कि किया है इसके उन्होंने, जो बिल्कुल। है वहाँ सही। तक इसका दायरा कार को वसी किया जाए, और जी, ये जी। होगा वसी, जी, जी, क्योंकि ये एक ऐसा पूरे अर्ज पर ऐसा महल वकू है इसका कि ये बिल्कुल, इसके लिए कोई दो राय नहीं कि ये बहुत ही मेगा मंसूबा है। अब Definitely. फेज 2 जो है इसका तो बहुत ही वसी इसके दायरा कार है। जी, जी। और इसी सूरत-हाल में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, उनका चाइनीज़ के साथ इससे पिछला जो निगरान सेटअप रहा, जी। उससे कबल का जो दौर रहा है, उनके रवाबत बड़े अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। और हमने देखा। जी, जी। एतमाद है। इस हवाले से नवाज शरीफ साहब भी आप देखें तशरीफ ले गए चाइना, बिल्कुल जी, उन्होंने भी जाकर अगर कोई ऐसी कमी पेशी थी बिजनेस फोरम के साथ, पिछले कम्युनिटी के टेन्योर साथ, में उन्होंने जी, मुलाकातें जी, की। सही, बेशक वो जाती हैसियत से भी गए, लेकिन उन्होंने काम किसके लिए, बात तो पाकिस्तान की ना। Definitely, बिल्कुल, और जी, जी, फिर शहबाज शरीफ साहब जब गए तो उसके बाद चाइनीज़ का एक एतमाद ज़रूर बहाल है हमारी मौजूदा हुकूमत के साथ, और वो काम भी चूंकि चल भी रहे हैं, और उस हवाले से सामने वाज़ेह बात। लेकिन दूसरी जानिब जो भी हालिया वजीर आए हैं चाइना से, उनकी जो मुलाकात होती है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ, उसमें एक बड़ा बुनियादी सा नुकता कि ये एक बड़ा ज़बरदस्त मैसेज, एक तो आर्मी चीफ से मुलाकात, इस पर भी नाकदीन के कुछ मामला जरूर होते हैं, लेकिन आप ये देखें कि उस वक्त दरमियान में जो उनके वजीर थे लियून जियान चाओ, उनके दरमियान में बानिए पाकिस्तान की तस्वीर मौजूद थी। एक जानिब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बैठे हैं, एक जानिब वजीर बैठे हैं, और दरमियान में जो कि पूरी दुनिया देख रही है। ये इस चीज का मैसेज था कि अगर पाकिस्तान जो बनाया, जो बानिए पाकिस्तान है, उनके जो फरमुदात हैं, इरशादात हैं, उनका जो विजन है, उनका जो काम और काम और ईमानदारी, होनेस्ट, दयानत और इस्तेकाम के साथ, वो मैसेज दुनिया जानती है। कायद आज़म की शख्सियत से कोई अनवाकिफ नहीं है, पाकिस्तान बनाने वाले बहुत पसंद की जाती है ओवरऑल। तो वो मैसेज जो है एक बड़ा पॉजिटिव मैसेज है, और ये चीफ साहब के उस पर कि अगर आज हमारा कोई इदारा, हमारी जो अगर मुसल्लह अफवाज अगर उस तमाम चीजों का अक्कासी करती है, तो वो यहाँ पर बैठना जरूरी है उनके लिए। तो ये वो एक मैसेज भी रहा जो एक देखें पाकिस्तानी होने के नाते हमें अच्छा लगा। हमें, वरना हमारे देखें पॉलिटिकल इससे कबल भी अब देखें जो मुआहदे में मुख्तलिफ लीडर की तस्वीर और मुख्तलिफ चीजें रख दी जाती हैं, ये आलमी फोरम पर ये अच्छा साइन नहीं जाता। तो ये चीज भी इसी मुलाकातों में सामने आई है, तो इस पर भी फोकस रखें। और फिर उनकी जो सिक्योरिटी के इश्यूज थे उन पर उनको यकीन दहानी करवाई गई, और उस पर अब देखें कि उनके दौरे के फौरन बाद एपेक्स कमेटियों के इजलास पूरे पाकिस्तान के अंदर मुतारक हो गए, चारों सूबों के वज़ीर आला को बुला लिया गया, चीफ सेक्रेटरीज को देखें ना, चीफ सेक्रेटरीज को बुला लिया गया, जितने कानून करने वाले इदारे थे उनके सरबराहान को बुला लिया गया, आईजी पुलिस, हालांकि हमारी जो सूबाई सतह उनको भी बुला लिया गया। और उस इतने आप सोचिए कि ये मीटिंग्स का अरेंजमेंट करना, ये तमाम चीजों का लायामल बनाना कोई आसान काम होता है? ये इसमें दिन रात की मेहनत है, और इस मेहनत को अब हमारे इदारों ने और हमारे अगर सियासतदानों ने एक समझ लिया है, और इसी तरह मैं चाहता हूं कि वो हमारे बजट के मामलात में भी एक हो जाएं। और ये बजट पर भी मैं हल्की सी बात जरूर कर दूं इसी हवाले से, चूंकि कि ये बजट जहां पर इन पर तनकीद की जा रही है कि अवाम दुश्मन बजट है या अवाम दोस्त बजट है, नहीं, ये मौजूदा मुआशी चैलेंजेस से तोड़ है ये बजट। क्या बात है, क्या बात है, बड़ी खूबसूरत बात आपने की। बस लास्ट आपका बहुत शुक्रिया नदीम शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं।